अंगूर अड्डा में अगवान इश्तियाल अंगेजी, पाक फौज की बर्वक कार्रवाई, पोस्ट तबाह। पाक फौज की बर्वक कार्रवाई के बायस फितनल खवारिज की दरअंदाजी की कोशिशें नाकाम बना दी गई। फितनल खवारिज की तश्कील की दरअंदाजी में नाकामी के बाद अगवान तालिबान ने सिविल आबादी को निशाना बनाया। फायरिंग के नतीजे में 2 खवातीन समेत 3 शहरी जख्मी हो गए। वाना अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। जनूबी वज़ीरिस्तान के इलाके ज़लोल खेल अंगूर अड्डा में अगवान तालिबान के बिला इश्तियाल फायरिंग, पाक फौज की भरपूर जवाबी कार्रवाई, मुतअद्दिद अगवान पोस्टों को तबाह कर दिया। मौसर कार्रवाइयों के बाद अगवान तालिबान शिकस्त की बौखलाहट में सिविल आबादी को निशाना बनाने लगे। पारा चनार एयरपोर्ट कई अरसे बाद दोबारा फाल कर दिया गया। एयरपोर्ट की बहाली में पाक फौज, FWO और PAA ने काम किया। पाक आर्मी एविएशन ने एयरपोर्ट पर ट्रायल लैंडिंग और टेक ऑफ किए। 26 अप्रैल को मजमूई तौर पर 6 कामयाब ट्रायल्स मुकम्मल किए गए। रनवे को महफूज और मयारी करार दिया गया। एयरपोर्ट की बहाली से मुस्तकबिल में फ्लाइट ऑपरेशन की उम्मीद पैदा हो गई। चीन के सूबा हुनान के शहर चांगशा में पाकिस्तान और चीन के दरमियान 3 मफाहमती याददाश्तों पर दस्तखत। सदर आसिफ अली जरदारी की तकरीब में शिरकत। सीनियर सूबाई वजीर शर्जील मेमन और चीनी हुकाम के दरमियान मुख्तलिफ मुआहदों पर दस्तखत। समंदरी पानी को काबिल इस्तेमाल बनाने के मंसूबे पर मुश्तरका काम होगा। ज़राई टेक्नोलॉजी और चाय के शोबे में मुश्तरका इक़दाम। मुआहदों का मकसद इक़्तिसादी और तिजारती रवाबित को फ़रोग़ देना है। तिजारती राहदारी में बड़ा ब्रेक थ्रू। पाकिस्तान ईरान तक रसाई का मरकजी गेट वे बन गया। वजारत तजारत के ट्रांजिट ऑफ गुड्स ऑर्डर 2026 के तहत इलाकाई तिजारत में नई पेशरफ्त हुई। पाकिस्तान के रास्ते ईरान तक सामान की तरसील को आसान बनाया जा रहा है। गवादर, कराची और तफ्तान को कलीदी तिजारती रूट्स करार दिया गया। तकरीबन 3000 ट्रांजिट शिपमेंट कंटेनर्स बंदरगाहों पर मुंतकिल किए गए। गबत, रिमतान और तफ्तान मीर जावा बॉर्डर को अहम रास्ते के तौर पर इस्तेमाल किया गया। माहिरीन के मुताबिक पाकिस्तान खित्ते में अहम तिजारती मरकज बनने की जानिब गामजन है। अब्बास इराक़ची का दौरा इस्लामाबाद मुफीद करार। मुस्बत मशावरत का इंकशाफ व ईरानी वज़ीर ख़ारजा हम मुलाकात के लिए रूस पहुँच गए। व्लादिमीर पुतिन से आज मुलाकात होगी। जंगी सूरत हाल पर तबादला ख्याल मुतवक्के। ईरान और रूस के दरमियान करीबी हम आहंगी जारी रखने पर जोर। ईरान अमरीका मुज़ाकरात से मुतालिक अहम पेशरफ्त पर गुफ्तगू। आपने हुर्मस पर ईरान और ओमान के दरमियान मुशावरत नागुज़ीर करा। ईरान ने जंगबंदी और आपने हुर्मस खोलने की तजवीज़ पेश कर दी। अमरीका और ईरान के दरमियान सिफारती तात्तुल बरकरार, जौहरी मुज़ाकरात मौखर करने की तजवीज़ सामने आ गई। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप आज अहम कौमी सलामती इजलास की सदारत करेंगे। पाकिस्तानी साज़ों के जरिए तजवीज़ अमरीका तक पहुँचा दी गई। नाकाबंदी के खात्मे और जंग के अख्ताम पर तवज्जो मरकूज। व्हाइट हाउस ने तजवीज़ की वसूली की तस्दीक कर दी। मैं पाकिस्तान का बहुत एहतराम करता हूँ। पाकिस्तान के फील्ड मार्शल और वज़ीर आज़म बहुत अच्छे और काबिल एहतराम हैं। अमरीकी सदर ट्रंप की मीडिया से गुफ्तगू। कहा कि मैंने 8 जंगें रुकवाई जिनमें पाकिस्तान और भारत की जंग भी शामिल है। ईरान जंग जल्द ख़त्म हो जाएगी और हम फातेह होंगे। कहा कि ईरान का अफज़ूदा यूरेनियम का मामला मुज़ाकरात का हिस्सा है, हम इसे हासिल करेंगे। ईरान के मामले में नेटो हमारे साथ नहीं। ईरानी सफीर रजा अमीरी मुकद्दम का पाकिस्तान की क़यादत को खैराज तहसीन। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और फील्ड मार्शल का जंग के खात्मे में किरदार को काबिल तहसीन करार दिया गया। ईरानी वफ़द के दौरे के बेहतरीन इंतजामात की तारीफ। पाक ईरान ताल्लुकात मज़ीद मजबूत बनाने के अज़म का इजहार। पाक फौज, सिक्योरिटी फोर्सेस, पुलिस और सरकारी इदारों के अमले का खुसूसी शुक्रिया अदा किया। ईरानी सफीर ने सोशल मीडिया पर जारी पैगाम में कहा कि पाकिस्तानी इदारों की कारकर्दगी काबिल तारीफ है। ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास इराक़ची सेंट पीटर्सबर्ग पहुँच गए हैं। रूसी सदर पुतिन से हम मुलाकात करेंगे। ईरान और रूस के दरमियान बाहमी ताल्लुकात पर तबादला ख्याल होगा। खित्ते की मजमूई सूरत हाल पर तफसीली मुशावरत मुतवक्के। अहम आलमी उमूर पर मुश्तरका मौक़िफ़ पर बातचीत होगी। आलमी मंडी में खाम तेल की कीमतों में नुमाया इजाफा। बरतानवी खाम तेल $2.22 इजाफे के बाद $107.55 फी बैरल। अमरीकी खाम तेल भी बढ़कर $95.42 फी बैरल तक पहुँच गया। ईरान अमरीका अमन मुज़ाकरात में तातुल, मंडी पर मनफी असरात। आपने हुर्मस से तेल की महदूद तरसील, सप्लाई पर दबाव बढ़ गया। आलमी सतह पर तेल की कीमतों में इजाफे का रुझान बढ़ गया।
صحت کے نظام کو مضبوط بنانے کے اقدامات جاری ہیں. شعبہ صحت میں عالمی شراکت داروں سے مل کر کام کر رہے ہیں. وزیر صحت مصطفیٰ کمال کا اسلام آباد میں صحت اور غذائیت کانفرنس سے خطاب. کہا ہیلتھ کیئر کا مقصد بیماریوں سے بچاؤ ہے. تیزی سے بڑھتی آبادی پر قابو پانا ضروری ہے. آبادی میں اضافے سے صحت کے نظام پر دباؤ بڑھ رہا ہے. لوگوں کو بیماریوں سے بچانا اہم ترجیح ہے. آج پوری دنیا پاکستان کی جانب دیکھ رہی ہے اور اس موقع پر وزیر اعظم اور دیگر قیادت کی کاوش قابل ستائش ہے. کراچی کے علاقے لیاری میں رینجرز کی کارروائی. قادرو گروہ کے 3 ملزمان گرفتار ملزمان ڈکیتی اور اسٹریٹ کرائم کی متعدد وارداتوں میں ملوث قرار. موبائل فونز، نقدی اور وارداتوں میں استعمال موٹر سائیکل برآمد. ملزمان نے اعتراف کیا درجنوں موٹر سائیکل اور سینکڑوں موبائل فون چھینے. قادرو گروہ کراچی کے مختلف علاقوں میں اسٹریٹ کرائم میں سرگرم رہا. ملزمان چھینی گئی اشیاء فروخت کر کے لاکھوں روپے وصول کرتے رہے. گرفتار ملزمان کو مزید تفتیش کے لیے پولیس کے حوالے کر دیا گیا. مارکہ حق کے ہیرو لیفٹیننٹ محمد بلال ندیم کو تمغہ بصالت سے نوازا گیا. مارکہ حق کے دوران لیفٹیننٹ محمد بلال ندیم نے آرٹلری فائر آبزرور کے طور پر فرائض سر انجام دیے. انہوں نے اگلے مورچوں سے یونٹ کی فائرنگ کی مؤثر نگرانی کی. یونٹ کی گولہ باری سے دشمن کو بھاری نقصان اٹھانا پڑا. دشمن کی 2 پوسٹوں نے سفید جھنڈے لہرا کر شکست کا اعتراف کیا. لیفٹیننٹ محمد بلال ندیم نے کہا ایک فوجی کے لیے اپنے وطن کی عزت سب سے مقدم ہوتی ہے. اسلام آباد، راولپنڈی سمیت خیبر پختونخوا کے متعدد علاقوں میں زلزلے کے جھٹکے. ریکٹر اسکیل پر زلزلے کی شدت 5.7 ریکارڈ کی گئی. زلزلے کا مرکز افغانستان اور تاجکستان کی سرحدی پٹی بتایا گیا. زلزلہ زمین کے اندر تقریباً 170 کلومیٹر گہرائی میں آیا. اسلام آباد، راولپنڈی، پشاور، سوات، چترال سمیت متعدد اضلاع متاثر ہوئے. لوگ کلمہ طیبہ کا ورد کرتے ہوئے گھروں اور دفاتر سے باہر نکل آئے. کسی جانی یا مالی نقصان کی اطلاع نہیں ملی. ملک کے بیشتر علاقوں میں موسم گرم اور خشک رہنے کا امکان. اسلام آباد میں شام کے وقت ہلکی بارش کی پیش گوئی. KBK کے متعدد اضلاع میں بارش متوقع. پنجاب میں زیادہ تر موسم خشک، بالائی علاقوں میں بارش کا امکان. سندھ بھر میں گرم اور خشک موسم برقرار رہنے کی توقع. بلوچستان کے مختلف علاقوں میں بارش کی پیش گوئی کر دی. پاکستان کا خلائی شعبے میں بڑا سنگ مین EO3 سیٹلائٹ کامیابی سے لانچ کر دیا گیا. ISPR کے مطابق سپارکو کا تیار کردہ سیٹلائٹ چین کے تائیوان سینٹر سے خلا میں بھیجا گیا. وزیر اعظم شہباز شریف نے کامیابی کو خود انحصاری کی جانب اہم قدم قرار دیا. EO3 جدید امیجنگ ڈیٹا فراہم کرے گا، شہری منصوبہ بندی میں مددگار ثابت ہوگا. قدرتی آفات، غذائی اور ماحولیاتی تحفظ میں سیٹلائٹ اہم کردار ادا کرے گا. چین کے تعاون اور پاکستانی سائنسدانوں کی مہارت کو سراہا گیا. پہلگام واقعے پر فالس فلیگ کے الزامات اور سوالات سامنے آئے. بھارت کی سیکیورٹی اور انٹیلیجنس کارکردگی پر تنقید کی جا رہی ہے. بعض حلقوں کے مطابق واقعے پر بھارتی حکومت کا مؤثر جواب سامنے نہیں آیا. BJP پر داخلی مسائل سے توجہ ہٹانے کے الزامات بھی لگائے جا رہے ہیں. مختلف سیاسی اور کشمیری حلقے واقعے کو مختلف زاویوں سے دیکھ رہے ہیں. ماہرین ماضی کے واقعات کے تناظر میں بھی اس بحث کو متنازع قرار دیتے ہیں. پہلگام واقعے کے بعد بھارتی میڈیا پر جانبداری اور پروپیگنڈے کے الزامات. بعض چینلز پر پاکستان مخالف بیانیہ اور غیر مصدقہ دعووں کو فروغ دینے کا الزام. بھارتی میڈیا پر صحافتی اصولوں کے بجائے جنگی بیانیہ اپنانے کی تنقید. بعض ٹاک شوز میں اشتعال انگیزی گفتگو اور سخت زبان استعمال کیے جانے کے دعوے. غیر تصدیق شدہ معلومات کے ذریعے خطے میں کشیدگی بڑھنے کے خدشات. ماہرین کے مطابق میڈیا کا غیر ذمہ دارانہ کردار خطے کے امن کے لیے نقصان دہ ثابت ہو سکتا ہے. اسرائیلی وزیر اعظم کو بڑا دھچکا. سابق وزیر اعظم کا نیا انتخابی اتحاد بنانے کا اعلان. بریٹ اور لیپرڈ ایک پیج پر آ گئے ہیں. اتحاد کو بنیادی مقصد اکتوبر 2026 میں ہونے والے عام انتخابات میں نتن یاہو کی مخلوط حکومت کو شکست دینا ہے. سابق وزیر اعظم نفتالی نے کہا کہ نئی پارٹی کو ٹوگیدر کہا جائے گا اور وہ اس کے لیڈر ہوں. بڑے حملے کی تیاری. اسرائیلی فوج کا جنوبی لبنان سے شہریوں کو انخلاء کا حکم. 7 قصبوں کے رہائشیوں کو فوری انخلاء کا حکم جاری. جبری انخلاء کے بعد شہریوں کی بڑی تعداد شمال کی جانب روانہ. جنگ بندی کے باوجود اسرائیلی کارروائیاں بدستور جاری. صہیونی حملوں میں گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران
14 अफराद जाँ बहक। जनूबी लेबनान में सूरत हाल कशीदा, बफर जोन से बाहर इलाके भी मुतासर। हिजबुल्लाह का इजरायली फौज पर ड्रोन के जरिए हमला। जनूबी लेबनान में हमले की वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल। तैबा के इलाके में इजरायली फौजियों को निशाना बनाया गया। जख्मी एहलकारों की मुंतकली के दौरान ड्रोन हमला किया गया। इजरायली फौज के ड्रोन पर फायरिंग, वीडियो में मनाजिर वाज़े। ड्रोन जमीन पर गिरकर जोरदार धमाके से फटा। शाह अब्दुल्ला दोम का ईरान अमरीका डील में अरब ममालिक के तहफ़्फ़ुज़ का मुतालबा। ओमान में उर्दन के बादशाह और कुवैती वज़ीर ख़ारजा की अहम मुलाकात। उर्दन और कुवैत के ताल्लुकात मज़ीद मजबूत बनाने पर इत्तफ़ाक़। खित्ते में कशीदगी कम करने के लिए मुश्तरका अरब कोशिशों पर जोर। खलीज की सलामती को आलमी इस्तेहकाम के लिए अहम करार दे दिया गया। ईरान अमरीका मुआहदे में अरब सिक्योरिटी खदशात शामिल करने की ताकीद। PSL 11 में राउंड मैचेस के अख्ताम पर हतमी 4 टीमों का फैसला हो गया। पेशावर ज़ल्मी 17 पॉइंट्स के साथ सरफ़हरिस्त, इस्लामाबाद यूनाइटेड दूसरी, मुल्तान सुल्तान्स तीसरी पोजीशन पर, हैदराबाद किंग्समैन बेहतर रन रेट पर चौथे नंबर पर। क्वालिफायर 28 अप्रैल को कराची में खेला जाएगा। फाइनल 3 मई को शेड्यूल लाहौर मेजबान होगा। और PSL मैच के बाद कौमी क्रिकेटर बाबर आजम और शाहीन आफरीदी के बेटे आलियार के दरमियान खूबसूरत लम्हा सोशल मीडिया पर वायरल। शाहीन आफरीदी के अहले खाना भी स्टेडियम में मौजूद थे। आलियार ने बाबर को मज़ाहिया अंदाज में बॉलिंग कराई। बाबर आजम ने खुद को LBW आउट करार देकर माहौल खुशगवार बनाया। सोशल मीडिया पर वीडियो को भरपूर पज़राई और मुस्बत रद्द-ए-अमल मिला। शायकीन ने लम्हे को क्रिकेट स्पिरिट और खुशगवार ताल्लुकात की अलामत करार दिया।